अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ हम सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। खौफनाक नावल पेश कर रहा हूँ और आज उसकी किस्त नंबर 9 पेश खिदमत है। ये रात अनोखे ख्वाबों में गुजरी। ये जो ख्वाब बड़े भयानक थे। जिंदगी में कभी दिल से खौफ का गुजर नहीं हुआ था, लेकिन आज की रात कई बार आंख खुली। ख्वाबों में न जाने क्या क्या देखता रहा। कभी बेशुमार पुतलियां नजर आईं जिनके पंजे पीछे की जानब मुड़े हुए थे, वो आगे की तरफ दौड़ रही होती थी। कभी एक दरख्त नजर आता जिसकी शाखें फैली होती और उनमें से हर शाख पर फलों की तरह एक भूतनी उल्टी लटकी हुई नजर आती। उनके चेहरे खूबसूरत होते, कभी भयानक होते, कभी सुर्ख बल्ब की तरह चमक रही होती। दांत बाहर निकले होते, जुबान इतनी लंबी कि लटक कर जमीन तक आ जाए। ऐसे खौफनाक ख्वाब देखकर मैं वहशतज़दा होता रहा और पहली बार मुझे ये एहसास हुआ कि तन्हाई जिंदगी भी क्या चीज़ है। इंसान हर उम्र में बच्चा रहता है। उस बच्चे को कभी कभी बड़े की जरूरत पेश आती है जो खौफ के आलम में उसका सर सीने से लगाए और वो गहरी नींद सो जाए। आज माँ बहुत याद आई थी। सुबह भी बहुत जल्द जाग गया था और इसके बाद अपने क्वार्टर में बैठा उन तमाम बातों के बारे में सोचता रहा था। फर्ज अली साहब अच्छे इंसान से मुझसे बड़ी मोहब्बत करते थे। मेरा दिल चाहा कि मैं उनके घर पहुंच जाऊं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि शायद सो रहे हूं। मैं तो ज़रूरत से ज़्यादा जल्दी जाग गया था और इस वक्त गालबन सुबह के 6:30 बजे थे, जब अचानक ही हवेली में शोर शराबे की आवाज़ उभरने लगी। हवेली के अंदर वाले मुलाजिम चीख रहे थे, फिर औरतों की चीखें भी सुनाई दी और जाने क्यों मैं भी बेख्तियार अंदर की तरफ दौड़ पड़ा। दूसरे क्वार्टरों के दरवाजे भी खुल गए थे। माली वगैरह अपना काम शुरू कर चुके थे। वो भी क्यारियों से उठकर अंदर की तरफ भागे। हर शख्स बेख्तियार हो गया था। मैं भी अंदर दाखिल हो गया। पता नहीं अंदर क्या मुसीबत पेश आई। तार अली साहब एक तरफ दौड़ते हुए नजर आए। बेगम तारा अली भी दौड़ रही थी। एक अजीब अफरा तफरी का आलम था। सब अकरम मियाँ के कमरे की तरफ चल पड़े थे और फिर मैंने जो देखा मेरे लिए भी इंतहाई सनसनीखेज और खौफनाक था। अकरम मियाँ की लाश पंखे से लटकी हुई थी और लाजमी बात थी कि वो मर चुके हैं। सारे के सारे उनके करीब पहुंच गए। तारीली साहब चीखें मार मार कर रोने लगे। मुलाजमों ने जल्दी से कुर्सियां और स्टूल रखकर अकरम मियाँ की लाश को पंखे से उतारा। मैंने भी उसे करीब से देखा और एक चीज जो मैंने महसूस की ये कि अकरम मियाँ के जिस्म में खून का एक कतरा भी नहीं था। उनका बदन इस तरह सफेद हो गया था कि जिंदगी में मैंने ऐसा सफेद बदन कभी नहीं देखा था और पूरा जिस्म खून के बगैर था, लेकिन खून का एक कतरा भी जमीन पर नहीं टपका था। मेरी रगों में जो सनसनी फैली, मैं उसे न संभाल सका। अगर दीवार का सहारा न लेता तो चकरा कर गिर ही पड़ता। आह, बिल्कुल वही मंजर था जैसे अकरम जैसे अकरम मियाँ की बीवी के साथ पेश आया था। लेकिन कैसे, आखिर क्यों? फिर किसी ने आवाज लगाई, बहू बेगम कहाँ है? बहू बेगम कहाँ गई? अरे देखो, जरा गुसलखाने में देखो, कहीं उन्हें भी तो कुछ नहीं हो गया। लोग चीखने लगे। गुसलखाने में झांका गया और फिर मुलाजिम पूरी हवेली में फैल गए, लेकिन बहू बेगम का कहीं पता नहीं था। ये सिर्फ मैं और फयाज जानते थे कि बहू बेगम क्या चीज है। फयाज मुझे बता चुका था। फिर गेट बंद कर दिया गया। ताली साहब तो बिस्तर पर पड़ गए थे। जवान बेटे की मौत उनके लिए जिस कदर सदमे का बायस होगी, दुनिया जानती थी, लेकिन बाकी लोग मुतहरक रहे। पुलिस आ गई, सारे बयान लिए गए। मेरा बयान भी इसमें शामिल था, मगर मामूली सा बयान, कोई खास तवज्जो किसी पर नहीं दी गई थी। हवेली में एक ही तरह का यह दूसरा हादसा था। पुलिस अफसर इस सिलसिले में तबादला ख्यालात कर रहे थे। कहने लगे, मुझे तो यूं लगता है जैसे ये कोई बहुत बड़ी साजिश हो, बहुत सोची समझी साजिश। मगर साजिश कैसे हो सकती है जनाब? किसी ने पुलिस अफसर के हिसाब से सवाल किया। हो सकती है। आप लोग मुजरिम के बारे में क्या जाने? मुजरिम जब किसी मंसूबे की प्लानिंग करता है तो आम अंदाज में नहीं करता। पहले का खतून को यहाँ इस तरह कत्ल किया गया और कत्ल करके ये तासर दिया गया कि ये कत्ल बहुत अजीब है और कोई गैर इंसानी शख्सियत ये कत्ल कर रही है। लेकिन ड्रिकोला हमारे यहाँ नहीं होता। ये मगरब की चीज़ है। मगरब का खौफ है। ये ड्रिकोला का सा अंदाज अपनाने की कोशिश की गई है। कातिल खासा जहीन और चालाक आदमी मालूम होता है। पहले वो किसी खास जरिए से बंदर का खून खींचता है और इसके बाद इस तरह का तासर देता है जैसे ये खून पी लिया गया हो। यकीनन ऐसी ही बात है, मगर इसका पस मंज़र क्या हो सकता है? मैं सिर्फ एक बात जानता हूँ, क्या हो सकता है किसी दिन ताहिरी साहब इस हादसे का शिकार हो जाए। क्या? बेशुमार आवाज़ें उभरी। हाँ, कातिल एक ग्राउंड बना रहा है, एक तरीका ईजाद कर रहा है ताकि कोई किसी पर शुबा ना कर सके, बल्कि यही समझा जाए कि किसी बुरी रूह का ये कारनामा है। क्या समझे आप लोग?
اب आप में से हर एक का फर्ज ये है कि कातिल का पता चलाने में पुलिस की मदद करे। लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं? ये बहुत जल्द बताऊंगा मैं आप लोगों को, जरा लाश का पोस्टमार्टम हो जाए। सारी बातें अपनी जगह, हर शख्स की जुबान पर अपनी अपनी अलग अलग कहानी थी, लेकिन मैं और फयाज एक गोशे में खड़े ये तमाम कार्रवाई देख रहे थे और हम लोगों के जिस्मों में बड़ी सनसनी पैदा हो रही थी। खास तौर से मैं बहुत ही परेशान था। मेरे जहन में रह रह कर एक ख्याल आ रहा था, पुरानी हवेली में तो मुझे सीप भी मिली थी। सीप वो हसीन लड़की, वो पुरसरार आंखों वाली, अरे बाप रे, क्या वही बेगम अकरम थी? क्या वही बेगम अकरम थी? मेरा बदन ठंडा ठंडा पसीना छोड़ रहा था और मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। सारा दिन इसी तबाही में गुजर गया। हवेली वालों का बुरा हाल था। अंदर से मुसलसल रोने पीटने की आवाजें आ रही थी। लोग आ जा रहे थे। तदफीन की तैयारी हो रही थी। न जाने क्या क्या हो रहा था। और सबसे बड़ी बात यह कि बहू बेगम का कहीं पता नहीं था। उन्हें तलाश किया जा रहा था। उनके बारे में तरह तरह की क्या राइयां हो रही थी। आखिर बहू बेगम कहाँ गई? इसका मतलब है इस कत्ल से उनका कोई ताल्लुक है। बहुत ज्यादा आक्रामक लोग कह रहे थे। वैसे भी बड़ी अजीब गरीब शख्सियत की हामल थी। अगर उन्होंने सब कुछ नहीं किया तो आखिर वो कहाँ रपोश हो गई? अरे भाई, ये भी तो हो सकता है कत्ल करने वालों ने उन्हें पहले अगवा कर लिया हो। ये भी हो सकता है उनके अगवा के सिलसिले में ही अकरम मियाँ को कत्ल कर दिया गया हो। लेकिन नसीम बीबी को किसके अगवा के सिलसिले में कत्ल किया गया था? किसी ने चुपता हुआ सवाल किया। हमें मैं कोई शर्लॉक होम्स हूँ जो यहीं बैठे बैठे सारे केस हल कर दूंगा? तो फिर बोल क्यों रहे हो? क्यों तो मेरी जुबान बंद करने की कोशिश कर रहा है? मेरे जूते को गर्ज पड़ी है कि तुम्हारी जुबान बंद करूं? देखो, बदतमीजी मत करो, दांत तोड़ दूंगा घुसा मारकर। क्या बकवास कर रहे हो तुम लोग? क्या इतना बड़ा हादसा हो गया है और तुम जाहिलों की तरह लड़ने बैठ गए हो? तरह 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 की बातें हो रही थी, लेकिन मैं उन बातों से लुत्फ नहीं ले सकता था, क्योंकि मेरे अपने होशो हवास खराब थे। रात को अपने बिस्तर पर लेटकर मैंने तमाम बातों के बारे में सोचा। फिर दूसरे दिन मंगल था। पुरानी हवेली में सीप से मिलना था, लेकिन अब उस वक्त मेरे होशो हवास खासे मुजमहिल हो चुके थे। इससे मिलूं या ना मिलूं, शख्सियत तो उसकी भी बेहद पुरस्कार थी। अब तक पता नहीं चल सका किस्सा क्या है, कौन है वो। नाम भी उसने अपना फर्ज ही बताया था। बहरहाल, मैं एक बार फिर ख्वाबों और वसवसों में डूब गया। रात का कोई 1:30 बजा था कि अचानक दरवाज़ा खुला। मैं नीम कनूदी की फीद में था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर चौंक पड़ा। थोड़ी देर मैंने टाइम देखा था, 1 बजने में 10 मिनट थे, और उसके बाद सोने की कोशिश करने लगा, लेकिन नींद अभी भरपूर नहीं हुई थी। मैंने चौंक कर देखा और न जाने क्यों मेरे पूरे जिस्म में चीमटियाँ सी रेंगने लगी। ये सीप थी, अपने मखसूस लिबास में मलबूस, मेरे सामने खड़ी हुई थी। एक लम्हे के लिए मैंने सोचा कि शायद कोई ख्वाब देख रहा हूँ, लेकिन फिर 2 चंद कदम आगे बढ़ी और मुझसे बोली, उठो जल्दी से उठ जाओ। आवाज़ में एक हुक्म सी कफ़ीर थी। मैं उठकर बैठ गया। क्या तुम्हारी कोई कीमती चीज़ तो नहीं? उसने सवाल किया। सीप, क्या मैं ख्वाब देख रहा नहीं? तुम यहाँ आई हो? हाँ, मेरे खुदा, ताज्जुब की बात है। इससे पहले तो तुम कभी यहाँ तक नहीं आई। इससे पहले यहाँ आने की जरूरत नहीं पेश आई। आओ बैठो, वैसे तुमने एक खतरनाक कदम उठाया है। मैं यहाँ बैठने नहीं आई तो फिर तुम्हें लेने आई हूँ क्या? मैं चौंक पड़ा। हाँ, मैंने तुम्हें इसलिए तुमसे ये सवाल किया है कि यहाँ तुम्हारी कोई ऐसी कीमती चीज़ तो नहीं जिसे तुम हर हाल में अपने साथ रखना चाहते हो? बस मांगी को निशानी, कोई ऐसी चीज़ जो तुम्हें बहुत अजीज हो। बालो दोलो की तो खैर कोई परवाह ही ना करना। नहीं, मगर क्यों? और बस अगर कोई ख़ास चीज़ नहीं लेनी तो फ़ौरन कपड़े तब्दील करो और मेरे साथ चलो। जाओ, मुँह हाथ धो लो। सीप, मगर जलीस, क्या यही है तुम्हारी मोहब्बत? मैं यहाँ न जाने किस किस तरह से आई हूँ और तुम अगर मगर कर रहे हो। ये बात नहीं है सीप, लेकिन मुझे सिर्फ इतना बता दो, कहाँ ले जाना चाहती हो मुझे? देखो जलीस, मुझे बादल करने की कोशिश मत करो। तुम मुझसे मोहब्बत के दावे करते रहे हो। तुमने मुझसे बहुत से वादे किए हैं। अब उन वादों का इम्तहान लेने का वक्त आया है तो तुम अगर मगर कर रहे हो। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। कपड़े निकालो, उस कुरान में जाकर तब्दील करो और मेरे साथ निकल चलो। उसने कहा। तब मुझे उसके कहने के मुताबिक करना पड़ा था। मैंने आस्था से कहा, लेकिन उस वक्त गेट से बाहर जाना बहुत मुश्किल काम होगा। कि हम चौकीदारों से कहकर यहाँ से निकलेंगे? नहीं, इसकी तो फिक्र मत करो। आ जाओ मेरे साथ, उसने कहा। और आखिरकार मैं तैयार होकर उसके साथ बाहर निकल आया। ये बात भी समझ में नहीं आ रही थी कि वो मुझे ले जा कहाँ रही है, लेकिन बहरहाल उसका जो अंदाज था, मैं समझता था कि मुझे उसके कहने के मुताबिक अमल करना पड़ेगा। और वाकई उसने मुझे पहले ही मरहले पर हैरान कर दिया। हवेली से बाहर निकलने का जो चोर रास्ता उसने पहले कभी नहीं देखा था, वो अंदर हवेली में दाखिल हुई और उसके बाद अंदर ही अंदर चलती हुई एक जेर जमीन जगह में उतर गई थी। और उसके बाद जब वो चंद सीढ़ियां तय करके ऊपर उभरी तो हम हवेली से काफी फासले पर खड़े हुए थे। ठंडी हवा चल रही थी। मौसम बेहद
خوشگوار تھا، آسمان ستاروں سے ڈھکا ہوا تھا۔ چاند نہیں نکلا تھا، ہم رات کے ان پرسرار سناٹوں میں آگے بڑھتے رہے اور تھوڑی دیر کے بعد ریلوے لائن نظر آئی۔ میں جانتا تھا کہ یہ ریلوے لائن تھوڑی دیر کے بعد ہمیں ریلوے اسٹیشن پہنچا دے گی۔ وہ چلتی رہی، کافی وقت گزر چکا تھا، پھر ہم ایک ایسی جگہ پہنچ گئے جو سنسان اور ویران تھی، لیکن ریلوے اسٹیشن سے تھوڑے ہی فاصلے پر تھا۔ یہاں وہ بیٹھ گئی اور مجھ سے بھی بیٹھنے کے لیے کہا۔ میں بامشکل تمام اس سے بولا، سیب اتنا تک نہیں بتاؤ گی ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ابھی کچھ نہ پوچھو تو بہتر ہے، بلا وجہ تمہارے ذہن میں تجسس پیدا ہوگا۔ میں گہری سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ وقت گزرتا رہا، میرا دل و دماغ خود اتنا متاثر تھا، آنکھیں جھکی جا رہی تھیں، دل میں خوف کا بسیرا تھا، اور شاید میں اسی کیفیت کا شکار تھا کہ تھوڑی دیر کے بعد ٹرین کی آواز سنائی دی۔ مجھے پتا چل گیا کہ یہی 4 بجے والی ٹرین تھی جو 4 بجے یہاں پہنچتی تھی۔ وہ آپ سے اٹھی اور تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ ٹرین کے دوسرے حصے سے وہ ٹرین پر چڑھی تھی اور اس نے ایک کمپارٹمنٹ کا انتخاب خود ہی کیا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ کمپارٹمنٹ میں صرف 4 افراد تھے اس وقت۔ ایک جوڑا تھا، ایک نوجوان، ایک بوڑھا آدمی، پانچواں شخص خیال میں ملازم ٹائپ کی وہ چیز تھی جو کمپارٹمنٹ کے باہر کے حصے میں زمین پر پڑا سو رہا تھا، جبکہ اندر کافی جگہ تھی۔ وہ میرے ساتھ اندر آئی اور پھر برتھ پر اس نے قبضہ کر لیا۔ میں اس کے اشارے پر اوپر چڑھ کر برتھ پر لیٹ گیا اور نیچے بیٹھ گئی۔ اس نے مجھے اپنے پاس بٹھانے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ میں اس کے بعد یہ سفر کرتا رہا۔ ویسے سفر زیادہ طویل نہیں ثابت ہوا تھا اور اس وقت صبح کی روشنی نمودار ہونے والی تھی جب اس نے مجھ سے کہا آؤ، اور پھر میں نے ٹرین کو رکتے ہوئے محسوس کیا۔ غالباً کوئی اسٹیشن آ گیا تھا۔ جب ہم ریلوے پلیٹ فارم پر اترے تو میں نے دیکھا کہ یہ فیروز پور نامی شہر ہے۔ اس شہر کو میں جانتا تھا لیکن یہاں کبھی آنا نہیں ہوا تھا۔ فیروز پور بہت بڑا صنعتی شہر تھا۔ یہاں کا ریلوے اسٹیشن بھی شاندار تھا، کئی پلیٹ فارم بنے ہوئے تھے اور چونکہ صبح کا سورج طلوع ہو رہا تھا اس لیے زندگی کی ہنگامہ خیزیاں جاری تھیں۔ ہم ریلوے پلیٹ فارم سے گزرتے ہوئے باہر آ گئے۔ ٹکٹ چیکر جو لوگوں کے ٹکٹ چیک کر رہا تھا اس نے ہم پر توجہ بھی نہیں دی تھی۔ باہر آنے کے بعد بولی، ہمیں فی الحال اس ہوٹل ہی میں قیام کرنا ہوگا۔ میرے تو وہ آج درست نہیں تھے۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، البتہ دن کی روشنی میں جب میں نے اسے دیکھا تو مجھے یوں لگا جیسے کسی وقت اس نے اپنا حلیہ تبدیل کر لیا ہے، کیونکہ رات کو مجھے وہ جس لباس میں نظر آئی تھی یہ وہی لباس تھا جو کھنڈرات میں یعنی پرانی حویلی میں پہن کر وہ آتی تھی۔ لیکن اب جب میں نے اسے دیکھا تو اس کا لباس بالکل جدید سٹائل کا تھا۔ اس نے آنکھوں پر ایک چشمہ بھی لگا لیا تھا جس سے اس کی شخصیت میں ایک اور حسین نکھار پیدا ہو گیا تھا۔ جب میں نے اس کے چہرے پر نگاہ ڈالی تو میرے دل کی کیفیت بدلنے لگی۔ بلا وجہ سنسنی کا شکار ہوں میں، بلا وجہ الجھنوں میں گرفتار ہوں۔ وہ اتنی خوبصورت شخصیت کی مالک ہے کہ اس کی قربت ہی دل و دماغ پر نشہ طاری کر دیتی ہے۔ وہ میرے ساتھ چلتی رہی، پھر اس نے ایک ٹیکسی کو اشارہ کیا اور ہم ٹیکسی میں بیٹھ کر آگے چل پڑے۔ ڈرائیور، ہم مسافر ہیں، ہمیں کسی اچھے سے ہوٹل لے چلو۔ جو جی 5 اسٹار یا 9 اسٹار؟ اسٹار تم اپنی سی پر لگا لینا، بس ہمیں ہوٹل درکار ہے۔ ٹھیک ہے جی، ڈرائیور ہنس کر بولا، اور اس کے بعد واقعی ایک بہت شاندار ہوٹل کے سامنے اس نے ٹیکسی روک دی۔ وہ اعتماد سے نیچے اتر آئی۔ میں نے ایسا ہوٹل اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، تصور میں بھی نہیں آیا تھا۔ اس نے غالباً ڈرائیور کو رقم ادا کی تھی اور اس کے بعد وہ مجھے ساتھ لیے ہوئے اندر چل پڑی۔ رجک رہے ہو؟ اس وقت نے سوال کیا۔ ہاں، کیوں؟ اس لیے کہ اس سے پہلے میں نے اتنا شاندار ہوٹل کبھی نہیں دیکھا۔ آپ دیکھو گے میرے ساتھ، دنیا دیکھو گے، کیا سمجھے؟ وہ پرمسر لہجے میں بولی۔ ہوٹل کے کاؤنٹر پر پہنچ کر اس نے رجسٹر طلب کیا۔ کاؤنٹر میں نے رجسٹر اس کے سامنے بڑھا دیا۔ قلم اس نے آگے بڑھایا تو میرے ہاتھ میں قلم دیتے ہوئے بولی، ڈارلنگ، میرا اور اپنا نام لکھ دو۔ کیا سمجھے؟ ہم لوگ عالم نگر سے آئے ہیں اور مسافر ہیں۔ میں نے اپنا نام جلیس، اس کا نام سیب لکھا۔ کاؤنٹر مینیجر نے ایک پورٹر کو بلایا ایک اور اسے ہمیں ہمارے کمرے میں پہنچانے کے لیے کہا۔ پھر بولا، میڈم آپ کے ساتھ سامان نہیں ہے، ہمارا ایک تیسرا آدمی آئے گا، ہمارے لیے سامان لے کر آئے گا، وہ آنے والا ہے، اسے ہمارے کمرے کا نمبر بتا دیں، اپنا نام افضال بتائے گا وہ۔ جی ٹھیک ہے۔ مینیجر مطمئن ہو گیا۔ پورٹر نے ہمیں لفٹ کے ذریعے چھٹی منزل پر پہنچایا اور چھٹی منزل پر پہنچ کر جب میں نے جا کر دنیا دیکھی تو میرا سر چکرا کر رہ گیا۔ زندگی کس قدر خوشنما ہے یہ مجھے پہلی بار معلوم ہوا تھا۔ پھر جس کمرے کو میں نے اندر سے دیکھا اسے دیکھ کر بھی آنکھیں کھل گئیں۔ کیا کیا چیزیں یہاں موجود تھیں، بڑے بڑے ریسوں اور نوابوں کے ہاں نہیں ہوتی۔ ایسی چیزوں کے بارے میں نے صرف کتابوں میں پڑھا تھا، دیکھی کبھی نہیں تھی۔ پھر دل میں میں نے اپنے اوپر لعنت بھیجی اور کہا بلا وجہ الجھنوں میں گرفتار ہو گیا ہوں۔ لیکن پھر اچانک ہی مجھے یہ خیال آیا، خیال نے مجھ سے جو کہا تھا دوسرے لوگوں نے بتایا تھا کہ یہ جو بدبوئیں ہوا کرتی ہیں
ان کے پاؤں پچھلی سے مت ہوا کرتے ہیں۔ میں نے بالکل بے خیالی کے انداز میں سیم کے پاؤں پر نگاہ ڈالی، ایک اس کے پاؤں تو بےحد خوبصورت تھے اور ان کے پنجے آگے کی طرف تھے، اور اس چیز نے مجھے اپنے آپ سے ہی شرمندہ کر دیا۔ یہ خوبصورت لڑکی تو اپنی محبت کی خاطر مجھ جیسے بیکار اور بدنما انسان کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہے، بلا وجہ میرے شکوک و شبہات کا شکار رہی۔ میں نے اپنے اندر تبدیلیاں پیدا کرنے کا فیصلہ کیا، میرا رویہ ایک دم اس کے ساتھ تبدیل ہو گیا۔ صرف ایک بات کہوں، میں نے کہا۔ وہ میرے لہجے پر چونک کر دیکھنے لگی، پھر بولی، جی فرمائیے، اور کیا تم مجھ سے کچھ ناراض ہو؟ آپ نے رویے پر غور کیا ہے؟ آپ نے ہاں کیا کیا ہے؟ کیا رہا ہے آپ کا رویہ میرے ساتھ؟ تو انتہائی احمقانہ، انتہائی جاہلانہ۔ کیوں؟ اس لیے سیب کو کہ میرے ہوش و حواس، میری عقل میرے ساتھ نہیں دے رہی۔ وجہ بتاؤ۔ سی، تمہاری شخصیت اس قدر شاندار ہے کہ اکثر میں تمہارے بارے میں غور کرتا رہا ہوں کہ آخر ایسی کیا چیز ہے مجھ میں جس وجہ سے تم جیسی سی لڑکی میری جانب متوجہ ہوئی۔ میں تمہیں ایک پرسرار کردار سمجھتا ہوں، لیکن تم یقین کرو، اس سانس کمتری کا ایک حصہ ہے۔ میں نے تمہیں کبھی مجھ سے میرے بارے میں میری تفصیل نہیں پوچھی۔ میں نے تمہیں جو کچھ بتایا بس میری تفصیل وہی ہے۔ یہ سیب، یقین کرو، میں دل و جان سے تمہیں چاہتا ہوں اور شرمندہ ہوں کیا تم سے، اور اسی شرمندگی نے مجھے ایک عجیب و غریب کیفیت کا شکار کر رکھا ہے۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ حویلی میں کیا ہو گیا تھا؟ باڑ میں جائے وہ حویلی، اب وہ ہم سے کافی دور ہو چکی ہے۔ ہم اس منحوس حویلی کا تذکرہ ہی نہیں کرتے۔ کوئی ایسی عجیب و غریب کہانیاں مجھے سنائی گئی ہیں جن نے مجھے عجیب و غریب کیفیت کا شکار کر دیا ہے، ورنہ ایسی اور کوئی بات نہیں تھی۔ ہماری زندگی میں اب ایک اور تبدیلی نما ہو چکی ہے۔ تم نے اپنے آپ کو ان تبدیلیوں کے لیے تیار کرو اور دیکھتے رہو اب میں کیا کرتی ہوں۔ لیکن یہ ایک جدید شہر ہے، یا ایسے کسی حماقت کا مظاہرہ نہ کرنا جس سے ہمارے لوگ ہمارا مذاق اڑائیں۔ تم ایسے شہروں کے بارے میں جانتی ہو؟ ہاں، میرا تعلق شہروں ہی سے رہا ہے۔ خیر چھوڑو ان باتوں کو، میں ذرا غسل خانے میں جا رہی ہوں، آرام سے بیٹھو اور ایسا کرو، چائے وغیرہ منگوا لو، چائے پیئیں گے، مگر ٹھہرو، میں خود آ کر یہ کام بھی کروں گی۔ اس نے کہا اور غسل خانے کی جانب بڑھ گئی۔ میں صوفے پر ذرا ہو کر اس کے بارے میں سوچنے لگا۔ اس کے بعد کیا ہوا، اس کے لیے دیکھتے رہیے اگلی قسط اور جڑے رہیے میرے چینل کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔